चले हैं मुल्क को बचाने, मुल्क को आग लगाने के बाद। Let Ali show you के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। Do like, subscribe and share this content। बात शुरू करते हैं नेशनल असेंबली में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जो मुनक्किद हुई है, जिसके अंदर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात ने शिरकत नहीं की। उसमें क्या कहा गया? ये कहा गया कि जी हमें मुत्तहद होके, एक इत्तेहादी होके बिल्कुल ही सियासत के अंदर अपने जो इख्तलाफात हैं उनको दूर रखकर दहशतगर्दी के खिलाफ एक सख्त रियासत बनानी पड़ेगी। कमेटी ने रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और एक मुतफ़क्का सियासी अज़म पर ज़ोर देते हुए इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। कमेटी ने दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को ख़त्म करने, लॉजिस्टिक सपोर्ट के इंसदाद और दहशतगर्दी व जुराइम के गठजोड़ को ख़त्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर ज़ोर दिया। कमेटी ने प्रोपेगेंडा फैलाने, दहशतगर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया। ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, ये ऐसे वक्त में हो रही है जब पाकिस्तान के अंदर तशद्दुद के वाक़यात के अंदर बहुत इजाफा हो गया है। एक और बहुत अहम खबर मेरे पास आई है, उसको मैं ऑब्वियसली जिस तरह ये चीज़ अब प्ले आउट होगी, क्योंकि आप एक तरफ नेशनल कंसेंसस की बात कर रहे हैं, मगर दूसरी तरफ आपने हज़ारों की तादाद के अंदर, सैकड़ों की तादाद के अंदर जो सियासी कारकुन हैं मुखालिफ आपके, उनको पकड़ लिया, उनको अंदर कर दिया। पिछले 48-24 घंटे के अंदर पता नहीं कितने दर्जनों के हिसाब से आपने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, जिसके अंदर हैदर सईद भी शामिल हैं, उन्हें पकड़ के गायब कर दिया है। और अब आप बात कर रहे हैं इस्तेहकाम की, के मुत्तहद होके आगे बढ़ने की। वो वक्त अब बहुत दूर जा चुका है। ये जो आपने चोरों का टोला अपने साथ लगाया हुआ है, जिसकी वजह से आपकी ये शक्ल बनी हुई है, और जो खुद ही आपने डाके डाले हैं और करप्शन अब की है, ज़ाती करप्शन, अपनी औलाद को फौरन ही ओहदा उठाते हुए डिप्लोमेटिक पासपोर्ट दिलवाना, जो एलिजिबल भी नहीं थे, और फिर आप बातें करते हैं दहशतगर्दी रोकने की। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, जो इस नेशनल सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत करने की बातें कर रहे थे, उनको भी शर्म आनी चाहिए। चुल्लू भर पानी भी नहीं है आपके लिए डूब मर जाने के लिए। ये वो लोग हैं जिनके साथ ज़ना, ज़्यादती, ज़बरदस्ती, जबर, फस्तायत सब कुछ होने के बाद ये टोनी बने हुए हैं। रिएक्शंस क्या आए? पहले शुरू करते हैं मुनाफिकुल अज़ीम, जो मौलाना फजल रहमान हैं, जिन्होंने पिछले साल के आखिर में अक्टूबर के माह के अंदर किस तरीके से आपकी आईन शकनी की थी, आईन शकनी जो की थी, उसके इफेक्ट्स हमें आज महसूस हो रहे हैं। आर्मी चीफ, एक बहुत ही इलेबोरेट जाल बिछाया गया, जिसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनवाइट किया गया। सबसे बड़ी सियासी जमात है ये पार्लियामेंट के अंदर। उनका एक मुतालबा था कि हमें अपने लीडर से मिलना चाहिए पहले जाके, और उसके बाद हम आपसे बात करेंगे। उनका लीडर 600 दिन से अंदर बंद है। जफर इकबाल, ये जो लॉयर हैं, इनकी मुलाकात हुई है उनसे, और आती उन्होंने कहा कि जी उनकी तबीयत सही है, एवरीथिंग इज परफेक्टली फिट, ये वो। 72 साल, 600 दिन से किसी ने उसे नहीं देखा, और वो अंदर बंद है। उससे मुलाकात ना करवाने के ऊपर आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो नेशनल असेंबली के अंदर बड़ी पार्लियामेंट्री मुत्तहद होके दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने के ऊपर बात की, उनसे मिलने की इजाजत नहीं दी। तो ये इनका माइंडसेट है, और ये निकले हैं मुल्क बचाने के लिए। ये अपने आप को नहीं बचा सकते अगर इनके पीछे डंडा ना हो या बंदूकें ना हो। पूरे पाकिस्तान को इन्होंने यरगमाल कर लिया है,
اور اوپر سے کرپشن بھی انہوں نے کی ہے، اور اب یہ آ کے باتیں کر رہے ہیں کہ جی یار یونیفائی ہو جاؤ کیونکہ ہماری لگ چکی ہے. 300 بندے ایک دم اغوا ہو جائیں آپ کے، اور پھر اپنا سے یہ چھڑا بھی لیے جو بھی کیا، آپ کو یہی نہیں پتا کہ کدھر سے یہ لوگ نکل رہے ہیں، کیا سپورٹ ہے ان کی، کہاں سے یہ لوگ آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کی کوئی سپورٹ نہیں ہے، ختم ہو چکی ہے آپ کی سپورٹ. جو مولانا فضل الرحمان نے کہا، اتنی فیلئرز کے بعد اور اتنی فیلئرز کے باوجود وزیر داخلہ آپ کے بیرون ملک میں تھے محسن نقوی صاحب، انہوں نے اس پارلیمانی سیشن کے اندر شرکت نہیں کی. یہاں تک کہ ان کے جو ابو ہیں آرمی چیف وہ بھی موجود تھے. جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ مریم نواز شریف نے ایک ڈائریکٹ ریکویسٹ ڈالی آرمی چیف سے براہ راست کہ محسن نقوی کو ہٹایا جائے، اور اس کے بعد یہ جو آرمی چیف ہیں، کیونکہ ان کا اپنا تو کوئی بچا نہیں اب، سب انہوں نے جو تھا وہ خاندان ادھر ماموں کو بھی بلا لیا، اپنے ماموں کو بھی ٹوپی چڑھا دی. تو اب اس کے بعد کوئی گنجائش بچی نہیں ہے کہ پارلیمنٹ میں جائیں، بلوچستان میں جائیں، کے پی کے میں جائیں، اور آپ وار آن ٹیرر دوبارہ شروع کریں، اپنے ایریاز میں گھسا کے بھتہ لے کے اپنے لوگوں کو خود ہی ماریں. سوری، اس کی گنجائش نہیں ہے. علیمہ خان کی بھی گفتگو ہوئی، انہوں نے بھی بات کی، اور اپنے بھائی کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ کیا ہو رہا ہے اس وقت ان کے بھائی کے ساتھ. اس کو سنتے ہیں، پھر بات کو اپنے اختتام پہ لے کے جانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کی کوئی اے پی سی ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا، جب اے پی سی کے بارے میں سنا، انہوں نے کہا اس لیے ان کا خیال تھا کہ اسی لیے انہوں نے میرا اخبار بھی بند کیا ہے، اور ان کا خیال تھا اسی لیے انہوں نے ٹی وی چینل بھی بند کر دیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ظاہر ہے کہ میری اجازت کے بغیر میرے پارٹی والے اے پی سی میں شرکت نہیں کر سکتے. یہ بات انہوں نے ہمارے ساتھ کی. تو یہ تھی علیمہ خان. اچھا، ایک اور بہت امپورٹنٹ کردار بیسکلی پلے کیا ہے محمود خان اچکزئی، جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ ہیں. تو انہوں نے اس کے علاوہ صاحبزادہ حامد رضا نے اور دیگر لوگوں نے مخالفت کی، کہا کہ ہم اس پہ شرکت نہیں کریں گے. یہاں تک کہ علیمی گندا پور نے شرکت کی ایز وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا. تو مولانا عباس ناصر نے بھی کہا کہ ہم شرکت نہیں کریں گے، یہ ایک ٹریپ ہے. تو اب سب چیزیں کھل کے سامنے آ گئی. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہو رہا ہے؟ کیا یہ جو نیشنل اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی کانفرنس جو کی ہے انہوں نے منعقد، یہ سکسیسفل ہوگی عمران خان کے بغیر یا پاکستان تحریک انصاف کے بغیر؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.